इंशाअल्लाह ताला आपको रूबरू आप ज़ियारत करेंगे। याद मज़लूम करबला सन 60 हिजरी का वो वाक़या याद करिए, जब अहले हरम ऊँटों पर सवार हो रहे थे, महीने थी, अमानियाँ थी, कतारें थे, मगर उसी दरमियान एक शख्स था जो आसमान की तरफ रुख करके कह रहा था अलहिजाब अलहिजाब अलहिजाब। किसी ने पूछा ये कौन है? सामने वाले ने जवाब दिया ये अली का शहजादा है। कहा कर क्या रहा है? कहा आसमान की तरफ रुख के आसमान वालों से कह रहा है कि आसमान वालों पर्दा कर लो, हे आसमान वालों पर्दा कर लो, अली की शहजादियां नाकों पर सवार हो रही हैं। मैं कहूँगा गाजी अब्बास, अरे इतनी फिक्र है पर्दे की, मगर हाय यही शाम कूफा होगा, यही सैदानियां होंगी, तैयार बैदार नाका बनाका फिराई जा रही होंगी। हाँ ज़माने मज़लूम करबला वो वक्त भी आया जब 61 हिजरी को मुहर्रम को करबला में हुसैन का काफिला हमारी खुला ते बरपा जो हुए खैमाए अतहर लब दरिया, उतरे हरम साक़ी कौसर लब दरिया, मुँह धोने लगे बैठ के अकबर लब दरिया, खुश हो गए अब्बास बिलावर लब दरिया, शहकरत दरिया को बहुत मुझसे परी है, इस नहर का पानी मेरी किस्मत में नहीं है। मज़लूम करबला नीचे हुसैन के खैमे दरिया के किनारे लगे। 4 मुहर्रम को यजीद का लश्कर आता है, यहाँ से खैमे हटा ले। गाजी अब्बास को जगा लाया, हमसे पे हाथ रखा और माई का लाल है जो यहाँ से खैमे हटा ले। जो नहीं हो सकते बैठ जाए थोड़ी देर के लिए, ये कौन है माई का लाल जो यहाँ से खैमे हटा दे। इतने में सैयद ने कहा भैया भैया अब्बास से कहने सैयद ने तुमको खैमे में बुलाया है। ये इतना सुनना था कि अब्बास खैमे में आए, तलवार को सैयद के कदमों में रखा, हाथों को जोड़ के खड़े हो गए। ये दरिया के किनारे से खैमे हटाए गए। हुसैन के खैमों में पानी बंद हुआ। पहली मुहर्रम आई, दूसरी मुहर्रम गुजरी, तीसरी मुहर्रम गुजरी, चौथी मुहर्रम गुजरी, यहाँ तक के 7वीं मुहर्रम को हुसैन के खैमे में पानी खत्म हो गया। लीजिए 8 मुहर्रम आई, 9 मुहर्रम की शब आ गई। कौन सी शब है? यतीमी की शब है, ये अली अकबर के जुदा हो जाने की शब है, ये कासिम के जुदा हो जाने की शब है, ये औरत मोहम्मद के कत्ल की शब है। हाँ हज़रात रात गुजर रही थी तो जब रात इबादत में बसर की शहदी ने देखा जो सफेदी को सहर की शहदी ने, सजदों में नहीं इश्क की सर की शहदी ने, देखा जो सफेदी को सहर की शहदी ने, मुड़कर रुखे अकबर पे नजर की शहदी ने, मुड़कर फरमाया सहर कत्ल की जाहिर हुई बेटा, लौट के आजादों की शवाहिर हुई बेटा। देखिए अली अकबर गुलदस्ता एहसान पे आए, अभी बिस्मिल्लाह कहा था, इधर सैयद ने आवाज दिए भैया अली अकबर से कह दीजिए आवाज बुलंद आसान दे, खैमे में तुम्हारी पहले आसान सुन रही है। एक मरतबा हुसैन ने कहा अली अकबर आवाज बुलंद आसान दो, खैमे में हमारी पहले आसान सुन रही है। ये सुनना था कि अली अकबर तरफ है, ये बाबा सबको अपनी बहन से प्यार होता है, कोई ऐसा मौजिज़ा दिखाइए कि खैमे में आपकी बहनें हमारी आसान सुने और हमारी बहन मदीने में भी हमारी आवाज सुने। लीजिए आवाज है इमाम ने अली अकबर की आवाज तब्दील हुई। अली अकबर गुलदस्ते आसान पे गए, उधर मदीने में सुगरा वज़ू करने के लिए पानी लेके बैठी थी, इधर अली अकबर की आवाज गूंजी अल्लाह अकबर। इधर सुगरा के कानों से आवाज टकराई, सुगरा ने पानी फेंका, दौड़ के उम्मुल बनी के करीब आई, शाना हिला के कर दिया, ऐ दादी उम्मुल बनी मेरा भैया अली अकबर आ गया। और करबला पहला जो जुलझला, पहला जो घोड़ा आएगा, पहली जो शबी आएगी वो जनाब कासिम की है। कौन कासिम? यादगार हसन, कासिम दुलपहरहन। हाँ ज़माने मज़लूम करबला कासिम को जंग की इजाजत मिली, पहली सवारी जनाब कासिम की आ रही है। कासिम को जंग की इजाजत मिली, कासिम मैदान करबला में गए, जबरदस्त हमला किया, मगर घोड़े में जख्मों से चूर होकर जमीन पर तशरीफ लाए, आवाज दिया मेरी मदद को आओ। अल्लाह सरसरी कहते थे कि जब कासिम ने आवाज दी थी तो कासिम कासिम थे, मगर जब हुसैन कासिम के जनाजे पर पहुंचे तो कासिम कासिम नहीं थे, बल्कि कासिम टुकड़ों में तफसीर।
بس یہ دوسری جو شبیہ آئے گی وہ جناب قاسم کی شبیہ ہے. امام حسین قاسم کے جنازے کے قریب پہنچے, کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. حسین آواز دے رہے تھے, اے قاسم آواز دو, اے قاسم آواز دو, کوئی آواز نہ آئی. ایک مطلب حسین نے کہا قاسم تمہیں وقت کا امام آواز دے رہا ہے. یہ سننا تھا کہ قاسم کے جسم کے ٹکڑے ہوا میں بلند ہوئے. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. حسین نے اپنے آقا کے دامن کو بڑھایا, قاسم کے سر کو رکھا, قاسم کے سینے کو رکھا, قاسم کے پیر کو رکھا, گھڑی بنائی. میں دیکھے آئے ایک مرتبہ میں فروغ طرف کے کر دیئے میرے سید و سردار صرف اتنا بتا دیجئے کیا میرے قاسم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے. حسین طرف کے پوچھتے ہیں ایسا آپ کیوں کر دیئے, آپ سب کے جنازوں کو تو لے کے آئے مگر میرے قاسم کا جنازہ نہ لائے. حسین نے گھڑی کو کھولا, انہیں فروغ طرف گئی. وہ جو دوسری شبیہ ہے کون؟ اے اہل عزا رخصت عمر مرحب بدر سے, فرزند بچھڑتا ہے شہر جن و بشر سے. سر دینے کو ہم شکل نبی جاتے ہیں گھر سے, اور 18واں ہے سال نہ پھولے نہ پھلے ہیں, شادی کے دن آئے ہیں تو ملبے کو چلے ہیں. میدان کربلا میں گئے, زبردست حملہ کیا مگر دیر سے زمین پر تشریف ہے. آواز یہ ہے عقل آخری سلام بولنے لگی. یہ سننا تھا کہ حسین علی اکبر کی طرف دوڑے. اے علی اکبر کہا ہوا آواز کو, اے علی اکبر کہا ہوا آواز کو. کوئی آواز نہیں آتی ہے, کوئی آواز نہیں آتی ہے. حسین زمین کربلا کے لیے آواز دی, علی اکبر آواز سن رہی ہے, آواز سنی ہے, میرے آنکھوں سے میری کھاری ہے. یہ علی اکبر نے اپنی علی اکبر کے سن کو اپنے سانوں میں رکھا. ایک کیا ہوا, ایک آواز سینے میں موسیقی کی علی صاحب نے کہتے ہوئے توڑی. ایک سنا حسین بڑا صابیہ ہے, ایک مرتبہ حسین نے اپنی آستینوں کو چڑھایا, زمین کربلا پر کربلا پر 2 سال ہو کے بیٹھے, اپنے حملوں میں نیزے کی علی کو پھنسایا, نجف کی نرم رخ کیا. یا علی منا اے ازنارو, اب صرف نیزے کی علی باہر نہیں آئی, اے علی اکبر کا کلیجہ. یہ شبیہ ہے جناب علی اکبر کے سواری کی. اب تیسری شبیہ جو ہے کس کی ہے؟ تیسری شبیہ اس کی ہے کہ جس کا تابوت نہیں اٹھتا. تیسری شبیہ اس کی ہے جو اہل حرم کی ڈھارس ہے, بچوں کی پیاس کا سہارا ہے. جب عباس کی شہادت ہوئی نا تو جانے کتنے بچوں نے سوٹے کھلے سے اپنے زمین کو پھینک دیے, اور جب بے آسرا اپنے آپ کو محسوس کیا, تاریخ لکھتی ہے جانے کتنے بچوں کے دم ٹوٹ گئے. مجھے ایک واقعہ پڑھنا ہے, جناب عباس کی سواری آ جائے گی, اگر آنکھوں میں آنسو آ جائے تو اپنا مقدر سمجھنا. جناب عباس کی شبیہ سواری کی شبیہ آ جائے گی. جب یہ قافلہ مدینے پہنچانا تو بشیر آواز دے رہا تھا, اے مدینے والے, مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا, اے مدینے والے حسین قتل کر دیے گئے, اے مدینے والے حسین قتل کر دیے گئے. یہ سننا تھا کہ ام المؤمنین نے اپنا عصا اٹھایا, عصا کے سہارے سے دیکھتی ہوئی شاہراہ پہ پہنچی. ایک مرتبہ بشیر کو روک کے کہا, اے بشیر کیا کہتا ہے, پھر سے گئے. اس بشیر نے کہا حسین قتل کر دیے گئے, مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا. پھر ایک مرتبہ ام المؤمنین نے کہا کہ بشیر پھر سے گئے, کہاں حسین قتل کر دیے گئے. پھر ام المؤمنین نے کہا پھر سے گئے, کہا حسین قتل کر دیے گئے. کہا تجھے معلوم نہیں ہے حسین کو کوئی مارنے والا پیدا نہیں ہوا ہے. بشیر نے کہا کیوں؟ ام المؤمنین نے کہا میں نے اپنا شیر حسین کے ساتھ بھیجا تھا. ارے عرب میں کوئی ایسا سورما نہیں پیدا ہوا جو عباس کو ہوتے ہوئے حسین کو قتل کر دے. ایک مرتبہ ام المؤمنین نے کہا کوئی مار نہیں سکتا. بشیر نے کہا اے بی بی, غازی کے سر پہ سرب لگی, اے بی بی غازی کے سر پہ گوشت لگا, غازی شہید ہوا. کہا نہیں یہ بھی میری بات میں نہیں مان سکتے. کہا کیوں نہیں مان سکتے؟ کہا میرے عباس کی کامر بڑی تھی, میرے عباس لمبا قد تھا, اس کو گوشت کوئی نہیں مان سکتا. ایک مرتبہ بشیر دوڑ کے کہتا ہے اے شہزادی, اے بی بی تمہیں معلوم نہیں ہے عباس کے آنکھوں میں تیر تھا. عباس نے سوچا تیر نکال لے, مگر ہاتھ عباس کے نہیں تھے. عباس نے اپنے زانو اور گھوڑے کے درمیان میں جھک کے وہ تیر پھنسایا.
जैसे ही चाह के तीर को निकाले एक जालिम ने ऐसा गुल मारा अब्बास का सर दो हिस्सों में तकसीम। क्या आ रही है सवारी शबी है सवारी जनाब अब्बास आप हजरत ज़ियारत करने जा रहे हैं। एक वाक़या पढ़ता हूँ जब तक सवारी आ जाएगी कि जब ये काफिला मदीने पहुंचा ना तो बहुत दिन तक गिरिया अहले हरम करते रहे, मगर कुछ हुए के बाद एक मरतबा अहले हरम ने एक मरतबा उम्र बनी ने कहा एक बेटा सैयद सज्जाद मैं चाहती हूँ कि मैं करबला ले चल, मुझे करबला ले चल। सैयद सज्जाद ने सामान सफर इकट्ठा किया, उम्र बनी को लेकर करबला की तरफ पहुंचे। बस सवारी आ रही है, सैयद सज्जाद करबला की तरफ पहुंचे। जैसे ही करबला के करीब आए ना तो उम्र बनी ने कहा ए बेटा सज्जाद मुझे पहले हुसैन की कब्र पे ले चलना, मेरे अब्बास की कब्र पे ना ले चलना। ए बेटा मुझे पहले हुसैन की कब्र पर रोना आ जाए आपको मुकद्दर, ए बेटा पहले मेरे हुसैन की कब्र पे ले चलना। लीजिए सैयद सज्जाद हुसैन की कब्र पे ले गए। उम्र बनी ने ताबीज़ कब्र पे खुद को गिरा दिया। वाह हुसैना वाह हुसैना वाह हुसैना ने बहुत देर तक गिरिया कर चुकी। एक मरतबा उम्र बनी ने कहा बेटा मुझे अब्बास की कब्र पे ले चल। एक मरतबा उठा दी अम्मा का हाथ पकड़ा, सैयद सज्जाद अब्बास की कब्र पे लेके गए। जैसे ही कब्र पे रुके उम्र बनी ने अपने हाथों को छुड़ा के कहा सज्जाद मैंने तुझसे कहा था कि मेरे अब्बास की कब्र पे ले चल, अरे ये किस बच्चे की कब्र पे ले आया? मेरा अब्बास तो मेरे काम लगा था। ये सुनना था कि सज्जाद तरफ के कहते ए दादी उम्र बनी जब मेरा बाप ने मेरा अब्बास को ऐसे गिरा फौज यजीद में ऐलान हुआ कि जिसको अली से बदला लेना होगा। ए दादी अम्मा शामों को फागी तलवारें मेरे चचा का बदन टुकड़े टुकड़े। ये उसी मजलूम उसी सक़ा की सवारी की शबी है। और ये हज़रात दो सवारियां और हैं। एक सवारी वो है कि हुसैन घोड़े पे सवार होना चाहते हैं मगर कोई सवार करने वाला नहीं है। दाहिनी जानिब देखते हैं आवाज देते हैं अब्बास, बाई जानिब देखते हैं कासिम, सामने देखते हैं आवाज देते हैं अकबर, मगर कोई नजर नहीं आता। कहते हैं हुसैन जब चले के बाद दोपहर रन को न था कोई कि जो थामे रखा दे तो सन को। हुसैन चुपके खड़े थे झुकाए गर्दन को, सकीना झाड़ रही थी अबा के दामन को, न आसरा था कोई शाह करबलाई को, फकत सवार किया था बहन भाई को। देखिए हुसैन घोड़े को सवार हुए मैदान करबला में गए। जबरदस्त जंग किया, एक मरतबा अपनी तलवार को न्याम में रखा, भागी हुई फौजें सिमट आई। कोई तीरों से हमला कोई तलवारों से हमला। ज़ाहिरा का लाल घोड़े पर झूमने लगा। अमीर कहकर मैंने सोचा हुसैन जख्मी है मगर घोड़े से जमीन पे क्यों नहीं आते। मैं करीब जाके देखा तो दोनों तरफ नज़र बता हुसैन दाहिनी जानिब आना चाहते हैं, नज़र बता दाहिनी जानिब नज़र बता हुसैन बाई जानिब आना चाहते हैं, नज़र बता बाई जानिब पसीना मिलेगा। ए आज़ादारों ज़ाहिरा का लाल ज़ीन से जमीन पर। एक वाकया कहता हूँ, बस सवारी आ जाएगी, रोना आ जाए तो अपना मुकद्दर समझना। ये सोचना कि एक टूटी हुई पसली वाली बीवी भी है जो आपके ही सबके दरमियान कहीं अपने रुमाल को लिए हुए कहते हुए नजर आती है, लाओ मेरे लाल के जख्मों का मरहम दे दो, लाओ मेरे लाल के जख्मों का मरहम दे दो, मौला तुमने को कोई ऐसा गम न दे। एक वाक़या पढ़ता जब शिब्र को मुख्तार ने गिरफ्तार किया तो एक मतलब शिब्र ने कैसे मुख्तार ने कहा ए शिब्र कौन सा ऐसा करबला में गुनाह किया कि तेरा तिलक के काट गया। ए मुख्तार सुन न सकोगे? अच्छा तो सुना नहीं, मुख्तार सुन नहीं सकोगे? नहीं सुना। ए मुख्तार मर जाओगे। जब हुसैन मुख्तार ने कहा जब हुसैन ही जिंदा नहीं तो हम मेरे जिंदा रहने का क्या फायदा। तो सुना तो कहता है शिब्र कहता है मुख्तार जब हुसैन सिर से जमीन पर आए ना तो मैंने सोचा कि हुसैन के सर तन में जुदाई की जाए, खुदा की कसम सबके आंखों में आंसू आ जाएंगे। मैंने सोचा हुसैन के सर तन में जुदाई की जाए, मैं खंजर लेके बढ़ा मगर फिर मैं थोड़ी देर के लिए रुक गया ये सोच कर कि मेरे खंजर में तो बड़ी तेज धार है, हुसैन का गला जल्दी कट जाएगा। मगर मैंने एक पत्थर पे अपने खंजर को पटक के पहले
اپنے خنجر کو خود کیا، حسین کے قریب پہنچا، جس کو رونا نہ آئے میری طرف دیکھے، میں حسین کے قریب پہنچا، حسین سجدے میں تھے، میں نے حسین کے زلفوں کو ہٹایا، میں نے حسین کے پسے پس وار کرنا شروع کیا۔ اے مختار، میں نے پہلا وار کیا، لوگ کہتے ہیں نا حسین کے گلے پہ خنجر چلا، نہیں خنجر نہیں چلا، بلکہ حسین کو شمر میں ضرب ماری ہے۔ خنجر کو چلانا الگ ہے، ضرب کو مارنا الگ ہے۔ اس مختار سے کہتا شمر کہ میں نے پہلی ضرب ماری، حسین نے کہا بھیا، میں نے دوسری ضرب ماری، حسین نے کہا نانا، میں نے تیسری ضرب ماری، حسین نے کہا اماں، میں نے چوتھی ضرب ماری، حسین نے کہا بابا۔ ایک مختار میں ضرب مارتا رہا، حسین آواز دیتے رہے، آخری ضرب تھی، حسین کے شمپن میں جدائی تھی، مگر میں نے کیا دیکھا کہ حسین نے اپنے پوری بدن کی طاقت کو سمیٹنا شروع کیا۔ میں نے اپنے خنجر کو روک لیا، شاید حسین کوئی دعا کرنا چاہتے ہیں، شاید حسین پانی مانگنا چاہتے ہیں، مگر ایک مختار جیسے ہی میں نے اپنے خنجر کو روکا، حسین نے اپنا سر اٹھایا، ترائی کی طرف رخ کیا، آواز دی بھیا کیا آپ بھی بدلے کو نہیں آؤ گے؟ جزاک اللہ۔ لیجیے حسین کے سر تن میں جدائی ہوئی، سیاہ آندھیاں چلی، فرات کا پانی نازوں اچھلا، جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا، امت نے مجھ کو لوٹ لیا وہ مصیبت، یہ ظلم اور یہ ہائے تو عالم تمام تھا، اور 1900 زخم تلے چھال چھال کو زینب نکل، حسین تڑپتا ہے خاک پر۔ آخری سواری محترم صلوات والے ہیں نا، صرف ایک سے ڈیڑھ منٹ صلوات والے ہیں نا۔ آپ کہیں باہر جاتے ہیں تو آپ کے بچے پوچھتے ضرور ہوں گے آپ نے پانی پیا کہ نہیں پیا، آپ نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا، آپ کو راستے میں کوئی پریشانی ہوئی تو نہیں ہوئی۔ جب زلجلال زخمی ہو کے خیمے میں آیا نا، ایک مرتبہ سکینہ جا کے پیروں سے لپٹ گئی، ایک منٹ خالی بس سواری آ جائے گی، آخری سواری آ جائے گی، ایک منٹ۔ سکینہ جا کے پیروں سے لپٹ گئی، زلجلال نے اپنے رخ کو پھیر لیا، پھر سکینہ جا کے سامنے کھڑی، پھر زلجلال نے اپنے رخ کو پھیر لیا، پھر سکینہ سامنے آئی، پھر زلجلال نے اپنے رخ کو پھیر لیا۔ ایک مرتبہ سکینہ نے اپنے ننھے ننھے ہاتھوں کو جوڑا، کہا اے میرے بابا کے اسبے وفا، میں تجھ سے شکایت نہیں کروں گی، میں تجھ سے کوئی شکوہ نہیں کروں گی، صرف اتنا بتا دے کہ جب میرے بابا کے گلے پہ کچھ خنجر چلا اس وقت میرے بابا کو پانی ملا کہ نہیں ملا؟ اے عزادارو، عجب نہیں زلجلال نے آواز دیو، اے سکینہ اب یقین یہ قبول کرو تیرے بابا پہ سامان آ گیا۔ عزادارہ نے مظلوم کربلا سوگوارہ میں سید الشہداء، آپ حضرات زیارت کر رہے تھے۔ میں اس وقت میں نے کہا تھا میں بالکل سے مختصر مسائل پڑھوں گا۔ حسین کی وہ 4 سالہ بچی، آپ کے ساتھ بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یہاں پر، مگر مائیں اپنے بچوں پہ نظر ضرور رکھتے ہوں گے کہ میرا بچہ بھیڑ میں کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، مگر 4 سال کی بچی کو اونٹ کی پشت سے باندھا گیا، 4 سال کی بچی کو اونٹ کی پشت سے باندھا گیا۔ ایک واقعہ اور آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالیٰ انجمن ہوگی، حرمتنی ہوگی، یہ بات یہی سے ختم ہو رہی ہے کہ 4 سال کی بچی ہے، اونٹ پہ باندھا گیا۔ کبھی اونٹ کو چلتے ہوئے دیکھا ہے؟ جب اونٹ چلتا ہے تو اس کی پیٹھ آگے پیچھے ہوتی ہے، 4 سال کی بچی اس کی اسکن کیسی ہوگی؟ 4 سال کی بچی کو اونٹ سے جب باندھا گیا نا تو بلندی سے سکینہ دیکھ کے اپنے بھیا سے کہتے سید سجاد، اے بھیا سجاد تو سکینہ نہیں بچے گی، مگر عزادارو اتنے میں ظالموں کو سکون نہیں ملا۔ جب یہ کوفے کی گلی سے یہ قافلہ گزارا گیا نا تو آگے آگے منادی آواز دے رہا تھا یہ باغیوں کا قافلہ ہے، یہ باغیوں کا قافلہ ہے۔ عورتیں اپنے چھتوں پہ بیٹھی ہوئی کوئی خال پھینک رہی تھی، کوئی شیشے توڑ کے پھینک رہی تھی، کوئی پتھر مار رہی تھی۔ اس طریقے سے اہل حرم کا قافلہ گزر رہا تھا، مگر ایک ملعونہ اپنے چھت پہ بیٹھی ہوئی ایک منظر دیکھ رہی تھی۔ یہ قافلہ جب قریب آ گیا نا تو اپنے کوٹھے سے نیچے اتری، نیچے اتر کے اس نے آگ روشن کیا، ایک بڑے سے پانی ایک برتن میں پانی گرم کیا، جب پانی کھولنے لگا نا تو سمجھ کر بات رونا ہے آپ کو مقدر سامنے تصور
अपने बच्चियों का जब पानी खोलने लगा ना तो फिर अपने पानी लेके अपने कोठे पर पहुंची, उस मकाम पर गई जहां पे नीचे ऊंट की पुष्ट से सकीना बंधी हुई थी। एक मरतबा खोलता हुआ पानी सकीना तरफ से कहती है भैया सजा, अरे पता नहीं कि कौन जुदा आखिरी सवारी के साथ पर इंतजार था जिससे पहले हम देखते रहे जिसके वहाँ आइए आपको जरूर आखिरी सवारी आ रही है माना हुसैन की जख्मी जुलजना के नाम से जुलजना को देखना ना तो अपनी दूर से देखा लेना, इसलिए कि जितना हुसैन का भी है उससे थोड़ा सा कभी जुलजना भी बढ़ती है, इसलिए जब थोड़े से हुसैन को नहीं पा रहे ना तो जब वालियों ने तीर बरसाना शुरू किया जुलजना ने कावत काट के हुसैन की तरफ जाके बैठ गया, जब एक तरफ पूरा तीर भागेगा ना तो जुलजना ने तरफ लेके दूसरी तरफ बैठ गया। जब जुलजना का पूरा बदन तीर से खाली हो गया और उसने अपने पेशाने में खून हुसैन को कर दिया, हुसैन के खून से अपने पेशाने को कर करके खाने में आके अपने जमाने से कहता हमारा सवाल मारा गया। तसव्वुर करना, सिर्फ तसव्वुर करना जैसे तीर के निशान जुलजना पे लगे हैं ऐसे ही तीर के निशान रहे होंगे करबला में, जैसे तलवारों के निशान आपको दिखाई पड़ रहे हैं ऐसे ही कारवानों के निशान करबला में जुलजना पे लगे होंगे। हाय मेरा मजलूम इमाम, हाय मेरे मजलूम इमाम की सवारी जो अपने जुलजना जो अपने सवारी से कहता रहा हे बीवियों मेरा सवार मारा गया, हे सकीना तुम यतीम हो गई, हे ज़ैनब तुम बिना भाई के हो गई, हे कोबरा अजमल मोहम्मदिया रेहान जलालपुरी साहब।